वेलकम बैक। तो हिम्मत बुलंद हौसला जवां, ये है पाकिस्तान की बेटी रुबीना शाद, जिनकी कहानी हम आपको बताने जा रहे हैं। जिन्हें आंखें तो नहीं मिली, लेकिन खुदादाद सलाहियतें इस तरह से मिली कि जो उनकी जिंदगी में आने वाली मुश्किलात हैं उनका सामना वो बासानी करती चली गई। और आज वो रावलपिंडी की एक यूनिवर्सिटी में बतौर लेक्चरर अपना किरदार, अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। तो रुबीना शाद आज बनी है सुबह पाकिस्तान की खुसूसी मेहमान। उनसे बात करते और जानते हैं कि जो उनकी जिंदगी का ये सफर है, क्या तारीकी में किस तरह से डूबा और उसको रोशनी में वो किस तरह से लेकर आई। लेकिन उनके बारे में ये कहा जाता है कि रुबीना अपनी गुफ्तगू के दौरान अक्सर अशार का इस्तेमाल करके अपने जज्बात को बयान करती है। शायरी में ज़रिया कई अवार्ड्स अपने नाम कर चुकी हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो जब आप ही कह रहे हैं कि वो शायरी में इतने अवार्ड्स मतलब यानी कि हासिल कर चुकी है, तो क्यों ना एक शेर के साथ ही उनसे गुफ्तगू का आगाज किया जाए। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग रुबीना, कैसी हैं आप? सुबह बखैर आपको भी और सब देखने वालों को। थैंक यू सो मच। रुबीना, आगाज में सबसे पहले एक शेर अगर हो जाए। नाबीना हूँ मंजूर है माजूर नहीं हूँ, नाबीना हूँ मंजूर है माजूर नहीं हूँ, कर सकती हूँ हर काम के मजबूर नहीं हूँ। माशाल्लाह, ये है हिम्मत जो इनके इस शेर से भी हमें नजर आ रही है। जबरदस्त। अच्छा माशाल्लाह, अभी आप एमफिल भी कर रही हैं इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी से, थीसिस चल रहा है उसका। जी हाँ। ड्यूरिंग योर स्टडी टाइम क्या मुश्किलात आपने फेस की? चूँकि मैं आपके बारे में पढ़ रहा था कि टीचर्स की कम इल्मी को भी आपने फेस किया, रिसोर्स सेंटर्स का ना होना, रिकॉर्डिंग्स का अवेलेबल ना होना, राइटर का ना मिलना, तो ये कुछ चीज़ें जो हैं मैं पढ़ पाया। अगर आप इसमें ऐड भी करें कि कहाँ कहाँ पर आपको लगा कि ये मुश्किल थोड़ी बढ़ गई है, लेकिन माशाल्लाह अबूर की आपने वो रुकावट। जी हाँ, सबसे पहले तो मैं बहैसियत एंकर आपकी इस एतबार से तारीफ़ ज़रूर करना चाहूँगी कि आपका होमवर्क बहुत शानदार है। और मेरा ख्याल है कि जितने भी एंकर्स हैं उनके लिए आप एक रोल मॉडल की हैसियत रखते हैं। इंटरव्यू किया जाए तो ऐसे किया जाए। क्या बात है, थैंक यू। बहुत माशाल्लाह, आपके लिए अप्रिसिएशन जितनी कीजिए कम है। दूसरी बात, आपने मुश्किलात का पूछा, तो जी मुश्किलात भी बहुत आई और उनका मुकाबला भी हमने जमा मर्दी से किया, औरत होने के बावजूद। तो ऐसा है कि बिल्कुल हमारे यहाँ इदारों की कमी है और खुशकिस्मती से मुझे एक अच्छा सरकारी इदारा मुयस्सर आया जहाँ असातिज़ा ने बहुत तनदही के साथ, मेहनत के साथ पढ़ाया। मैं इदारे का नाम इसलिए ले रही हूँ ताकि देखने वाले जो चाहते हैं कि अपने नाबीना बच्चों को तालीम दिलवाई जाए, अल मखतूम स्पेशल एजुकेशन बहुत अच्छा इदारा जो कि हुकूमती सतह पर, सरकारी सतह पर काम कर रहा है। दूसरी बात यह है कि सहूलियात की कमी रहती है, हमें किताबें नहीं होती, बाज़ औक़ात टीचर्स की ट्रेनिंग जो है वो उस तरह से नहीं होती। फिर हमारे पास अगर हम ऑडियो में पढ़ना चाहते हैं तो हमारे पास ऑडियो में भी चीज़ें मौजूद नहीं हैं। तो हमें जो है वो अपनी मेहनत आपके तहत बहुत सारे काम करना पड़ते हैं। गो कि हमारी उससे शख्सियत की आबियारी तो हो रही होती है, हम सीख रहे होते हैं कि हमें कोई भी चीज़ प्लेट में नहीं मिलेगी, हमें उसके लिए जिद्दोजहद करनी चाहिए। मेरा ख्याल है किसी हद तक ठीक भी है, लेकिन इतनी जिद्दोजहद ना करनी पड़े जितनी मैंने की है। और मैं ये चाहती हूँ, वो एक शायरा का शेर था कि मैं हूँ मजदूर की बेटी, ये कसम है मेरी, अपनी औलाद को पत्थर नहीं ढोने दूंगी। तो मैं चाहती हूँ कि जो आने वाले लोग हैं उनके लिए ये आसानियाँ। फिर राइटर का बहुत ही बड़ा मसला था और है, अब तक है। तो इसके लिए जो है वो काम होना चाहिए। टीचर्स को जब इंडक्शन ट्रेनिंग दी जाती है, जब वो कहीं पर इनरोल होते हैं जॉब में, तो उनको साथ ही एक ट्रेनिंग इस एतबार से भी दी जानी चाहिए कि अगर आपके इदारे में कोई स्पेशल स्टूडेंट आता है स्पेशल नीड्स के साथ, तो उसकी क्या क्या ज़रूरियात हैं और उनको किस तरीके से हल होना चाहिए। सही। अच्छा, मुझे एक बात और बताइएगा कि जब मुश्किलात की हम बात करते हैं और ऐसे में हिम्मत ना हारना, आप उसकी मिसाल है माशाल्लाह। मुझे याद है जब हम स्कूल कॉलेज में पढ़ते थे तो हमारे उस्ताद हमें एक ही बात करते थे कि कुछ करना है ना, आगे बढ़ना है तो मेहनत करो, मुकाबले का इम्तिहान पास करो। माशाल्लाह आपने पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन मुकाबले का इम्तिहान भी पास किया, वाहिद नशिस्त थी फॉर डिफरेंटली एबल, और आपने उसमें माशाल्लाह वो सीट सिक्योर की। कैसे इस ख्वाहिश का बीदार, मैं कहूँगा कैसे ख्वाहिश बीदार हुई कि अच्छा जी मुकाबले का इम्तिहान देना है? ऐसा है सर कि दास्तान हयात जो है उसके अगर हम कुछ गोशों की नकाब कुशाई करें, मैं जिस यूनिवर्सिटी से पढ़ी थी वहाँ जब तालीम मुकम्मल हुई तो उसके बाद विज़िटिंग टीचर के लिए मुझे इलेक्ट मैं नहीं हो सकी।
اوکے. میں کسی کو الزام نہیں دیتی, شاید میری اپنی ہی کمیاں ہوں گی, کوتاہیاں ہوں گی. ایک ہمارے یہاں رویہ یہ ہے کہ جو بلائنڈ ہے یا کسی ڈسیبلٹی کا شکار ہے تو وہ کچھ کر نہیں سکتا. مجھے کہا گیا آپ ریئلسٹک ہونے کی کوشش کریں, لوگ تو کام مانگتے ہیں. تو یعنی ایک طرح سے انہوں نے یہ کہنے کی کوشش کی کہ آپ کام نہیں کر سکتی, نہیں کر سکیں گی. تو یہ اس بات کو لے کے میں بیٹھی نہیں رہی منہ بسور کے کہ اب میں تو کچھ نہیں کر سکتی. 6 سال میں نے مستقل محنت کی, پرائیویٹ اداروں میں جاب کی, اردو ٹائپسٹ کے طور پر کام کیا, ہمت نہیں ہاری. اور آخر کار میں نے ٹیسٹ کی تیاری کی اور ٹیسٹ پاس بھی کیا الحمدللہ. اس سے پہلے بے شمار جگہوں پر ٹیسٹ دیے, نارووال جانا پڑا, ٹھٹھرتی سردی میں, کہاں کہاں نہیں جانا پڑا. لیکن اب یہ ہے کہ میں یہ بات ضرور کہوں گی کہ تھکن اتر جاتی ہے. کیا بات. تو آپ تھکیں, کوئی بات نہیں, تھک لیں ایک مرتبہ, اس کے بعد آپ سکون کریں گے اور جیسے اچھے پروگرام, دل کا اطمینان جو ہوتا ہے نا وہ اب سکون قلب مل جاتا ہے. ایسا. اچھا روبینہ, آپ نے ابھی بھی بطور لیکچرر اپنی خدمات سر انجام دے رہی یونیورسٹی میں, یہ بتائیے گا, ہم جاننا چاہتے ہیں کہ وہاں پر آپ کون سے سبجیکٹس پڑھا رہی ہیں, اور جب آپ پڑھا رہی ہوتی ہیں اسٹوڈنٹس کو, ان کا رویہ آپ کی طرف کیسا ہوتا ہے, مطلب ان سے کمیونیکیٹ کرنا, کیونکہ آپ انہیں دیکھ نہیں پا رہی, آپ انہیں محسوس کر پا رہی ہیں. ہاں, میں جی اردو میرا سبجیکٹ ہے, اور میں اکثر اردو کے بارے میں یہ کہا کرتی ہوں کلاسز میں بھی کہ اردو صرف میرے لیے سبجیکٹ نہیں ہے, یہ میری پہلی محبت ہے. آخری نہیں کہہ سکتے, سلسلہ ٹوٹا نہیں ہے درد کی زنجیر کا, لیکن پہلی محبت ضرور ہے اور میرے خون میں شامل ہے. جیسے خون شامل ہے رگوں میں, ویسے اردو کا عشق بھی شامل ہے. تو جہاں تک آپ نے رویے کی بات کی تو بہت ہی زبردست ہے, بہت پازیٹیو ہے. انہیں ایک ہی چیز میں کافی ساری چیزیں اکٹھی مل جاتی ہیں. مجھ میں موٹیویشنل اسپیکر بھی انہیں ملتا ہے, انسپریشن بھی ملتی ہے, ٹیچر تو میں ہوں ہی ہوں, اس کے علاوہ شاعرہ بھی ان کو مفت میں مل جاتی ہے. وہ بہت سارے اشعار سنتے ہیں اور بہت خوش ہوتے ہیں. مطلب بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس میری کلاس مس کریں. اچھا. جی ہاں. اور جیسے ہم کہتے ہیں کہ بچے چیٹنگ کر جاتے ہیں یا بعض اوقات تنگ کرتے ہیں ٹیچرس کو, میرے ساتھ میں یہ نہیں کہتی کہ بالکل ہوتا ہی نہیں ہے, ہوتا ہے, ظاہر ہے, ٹیچر ہوں میں بھی, معاشرے کا حصہ, لیکن اتنا نہیں ہوتا جتنا باقی ٹیچرز کے ساتھ ہوتا ہے. بچیاں جو ہیں وہ خود بہت زیادہ کوآپریٹ کرتی ہیں اور بلکہ میں اکثر ان کے بارے میں ایک جملہ انہیں کہا کرتی ہوں کہ آپ میرے دست و بازو بھی ہیں اور میری آنکھیں بھی, اور وہ بھی اس بات کو جو ہے وہ پروو کرتے ہیں اپنے عمل کے ذریعے. کیا بات ہے, آپ یہاں موجود ہیں, آپ ایک انسپریشن ہے ہمارے لیے. اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ سائمہ صاحبہ, وہ جو نابینا تھیں جنہوں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا UN میں, وہ بھی ظاہر ہے ایک انسپریشن ہمارے لیے. آخر میں چونکہ وقت کم ہے, میں چاہوں گا کوئی ایک شعر میں کہہ دیتا ہوں اس کو, یا کوئی کلام, کچھ ایسا کہ نو ڈاؤٹ آپ کی گفتگو سننے کے بعد, مطلب کہتے ہیں نا کہ صبح کے وقت ہمیں بھی کچھ نہ کچھ موٹیویشن پارٹس مل رہی ہیں آپ سے, کچھ ایسا جو کہ رونق بخش دے. نگاہوں سے تیرے دل میں اتر جانے کی خواہش ہے, کہ چاہت میں تیری جان سے گزر جانے کی خواہش ہے. کئی دن سے بھٹکتی پھر رہی ہوں دشت و صحرا میں, بس اب میں تھک چکی ہوں, مجھ کو گھر جانے کی خواہش ہے. کہاں ہے گھر میرا جانے, کہاں ہے اب میری منزل, نہیں معلوم ہے کچھ بھی مگر جانے کی خواہش ہے. اور یہ شعر سنیے گا کہ جو کہ قیامت تک بھلا پائیں نہ جس کو یہ جہاں والے, قیامت تک بھلا پائیں نہ جس کو یہ جہاں والے, کچھ اپنی زندگی میں ایسا کر جانے کی خواہش. کیا بات ہے, اور کچھ ایسا ہی کر جا رہی ہیں آپ, میں کہوں گا. تھینک یو ویری مچ, اٹ واز گریٹ ہیونگ یو. کہ واقعی ہم جب دیکھتے ہیں نا کہ چھوٹی سی مشکل آتی ہے, ہم گھبرا جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں, تو جب یہ ہم گھبرانے اور پریشانی کی بات کریں تو ہمیں سیکھنا چاہیے ان سے کہ وہ گھبرائی نہیں. تھوڑی بہت گھبراہٹ ہوتی ضرور, لیکن وہ آگے بڑھتی چلی گئی. ماشاءاللہ, دیٹ از دا ریزن شی از ہیئر. ایک پوزیشن پہ ہے. ایک بریک کا وقت ہوا ہے, نیوز بریک لیں گے, واپس آئیں گے, ساتھ رہیے.